अस्सलाम वालेकुम। टुडेज़ विद फ़ातिमा में खुश आमदीद। आज का दिन कैसा रहेगा? 14 जुलाई 2025 पीर के दिन के बारे में जानने से पहले चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में ज़रूर बताएं कि आपका दिन कैसा गुजर रहा है। वीडियो की टाइमली नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर दिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। इस चैनल पर डेली, वीकली और मंथली हॉरोस्कोप के अलावा ज़ोडिक साइन की पर्सनैलिटी, करैक्टरिस्टिक्स, लकी नंबर, लकी कलर और प्लैनेट्स की ट्रांजिट से रिलेटेड भी वीडियोज़ अपलोड की जाती हैं। आप चैनल की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। कमिंग वीक का और कमिंग मंथ का अगस्त का हॉरोस्कोप भी अपलोड कर दिया गया और कमिंग वीक का हॉरोस्कोप भी अपलोड कर दिया गया है। आप चैनल की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं। और इसके अलावा जो ट्रांजिट हो रहा है प्लैनेट्स का, उससे रिलेटेड भी वीडियोस अपलोड कर दी गई हैं, वो भी आपको चैनल की प्लेलिस्ट पे मिल जाएगी। और चैनल को सब्सक्राइब करना और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलें। शुक्रिया। चलते हैं पहले स्टार की तरफ, जो कि है एरीज़। एरीज़ का 14 जुलाई 2025 पीर का दिन कैसा रहेगा, तो ये जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर दिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। जहाँ तक आपके नज़दीक प्लैनेट्स की ट्रांजिट का ताल्लुक है, इस वक्त में मून की और जुपिटर की कंडीशन काफ़ी हद तक बेहतर है। अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो सकती है, काम आपका बेहतरी की तरफ जा सकता है, लेकिन एफर्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी। मार्स की कंडीशन कुछ बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है, लेकिन आपके आइडियाज़ काफ़ी हद तक बेहतर हैं। उस पर काम करते हुए आसानी महसूस हो सकती है। जहाँ तक ताल्लुक है आपके नज़दीक आपके मूड का, इस वक्त में कोशिश करें आपकी कंपनी का बेहतर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। किसी और की गलती आपके सर ना आ जाए तो ज़रा एहतियात करें। इस वक्त में हालात से वाकिफ़ होना ज़रूरी है और ख़ास तौर पर अगर आपका कोई कानूनी मसला मौजूद है तो कुछ ज़्यादा एहतियात करें। इस वक्त में आपके नज़दीक किसी हद तक लापरवाही प्रॉब्लम क्रिएट ना करे तो ज़रा मामलात की तरफ आपको तवज्जो देने की ज़रूरत होगी। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी हेल्थ का, कोशिश करें लाइफस्टाइल और डाइट की तरफ तवज्जो दें। निज़ाम हज़म का कोई मसला पैदा ना हो तो ज़रा एहतियात करें। इस वक्त में मैदे के मसाइल की तरफ भी तवज्जो देने की ज़रूरत होगी। थोड़ी सी एफर्ट करते हुए आपकी सेहत बेहतरी की तरफ जा सकती है। सांस का कोई मसला है तो भी कुछ ज़्यादा एहतियात करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक आपकी लव लाइफ का, इस वक्त में ताल्लुकात बेहतरी की तरफ जा सकते हैं, लेकिन आपकी कंपनी का बेहतर होना ज़रूरी है। दोस्तों की कंपनी और इस वक्त में आपके समाजी मामलात में किसी हद तक लोगों का बेहतर होना ज़रूरी होगा। कोशिश करें हालात के मुताबिक फ़ैसला लें। इस वक्त में चैलेंजेस को कंट्रोल कर सकते हैं। आपका बॉन्ड आपकी फैमिली के साथ स्ट्रॉन्ग हो सकता है। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके करियर का, कॉन्फिडेंस काफ़ी हद तक बेहतर है। गाइडेंस आपको मिल सकती है। इस वक्त में शख्सियत आपकी बेहतरी की तरफ जा सकती है। गुफ्तगू का बेहतर होना ज़रूरी है, लेकिन इस वक्त में कोशिश करें ज़रा एतबार करते हुए एहतियात करें। आपकी ऑब्जर्वेशन बेहतर ज़रूर है। ताल्लुकात आप बेहतर कायम कर सकते हैं। पार्टनरशिप के साथ भी कोई काम कर रही हैं, चीज़ों को पहले क्लियर करें। आप इस वक्त में किसी हद तक किसी किस्म का कोई लॉस क्रिएट ना हो तो ज़रा केयरफुल रहने की ज़रूरत पड़ेगी। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक आपके जर्नल डे का, एफ़र्ट करना बेहतर साबित होगा। फैमिली इशूज़ को आप कंट्रोल कर सकते हैं। रूहानी ताल्लुक़ आपका स्ट्रॉन्ग है। अखराजात की तरफ लाजमी तवज्जो दें। ख़ास तौर पर इस वक्त में एतबार करते हुए आपको ज़रा एहतियात करने की ज़रूरत होगी। कोशिश करें, कामयाबी आपको काम में मिल सकती है, लेकिन एक्टिविटीज़ का ठीक होना भी ज़रूरी है। अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो सकती है, लेकिन इस वक्त में किसी पर भी ब्लाइंडली ट्रस्ट करते हुए ज़रा आपको एहतियात करने की ज़रूरत हो सकती है, क्योंकि लॉस क्रिएट हो सकता है। हकीकत पसंद होना बेहतर होगा। शादीशुदा ज़िंदगी में आप इख्तलाफात को किसी हद तक कंट्रोल कर सकते हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक न्यूमरोलॉजी का, क्रिएटिविटी आपके लिए बेहतर साबित होगी। कोई नया काम शुरू कर रहे हैं, चीज़ों को पहले क्लियर लाजमी करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक स्टूडेंट होने का, इस वक्त में आपकी की गई एफ़र्ट ज़ाया नहीं होगी, लेकिन सही रास्ते की तरफ करें। आपकी ग्रोथ की कंडीशन बन सकती है, लेकिन कंपनी का बेहतर होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। इस वक्त में पुरुम्मीद रहने की ज़रूरत पड़ेगी। फ़ैसले आप ठीक कर सकते हैं। कोशिश करें। इस वक्त में आपके नज़दीक रिस्क का फैक्टर मौजूद है। एक्सपीरियंस आपके लिए बेहतर साबित होगा। जहाँ तक ताल्लुक़ है लकी कलर का, तो वो पर्पल है और लकी नंबर 6 है। और जितनी दफ़ा आसानी के साथ या वहाबों का वर्ड और दुरुस्ती पढ़ सकते हैं, लाजमी पढ़ें। चलते हैं अगले स्टार की तरफ, जो कि है टॉरस। 14 जुलाई 2025 पीर का दिन कैसा रहेगा, तो ये जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब और बेल आइकन प्रेस कर दिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। जहाँ तक आपके नज़दीक प्लैनेट्स की ट्रांजिट का ताल्लुक है, तो इस वक्त में किसी हद तक टॉरस आपके नज़दीक सन और मून की एनर्जी काफ़ी हद तक बेहतर है।
आप फैसले ठीक कर सकते हैं। आइडियाज़ आपके बेहतर ज़रूर हैं। इस वक्त में एक्टिव रहना ज़रूरी होगा, लेकिन कंपैरिजन मुआवजा बहुत ज़्यादा मौजूद है, उसमें थोड़ा एहतियात करें। डबल माइंड चीज़ों में हो सकती है, कंधों में, गर्दन में दर्द की शिकायत ना हो तो ज़रा एहतियात करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके मूड का, इस वक्त में कोशिश करें, चीज़ें किसी हद तक चैलेंजेस क्रिएट कर सकती हैं। ताल्लुकात की तरफ आपको तवज्जो देने की ज़रूरत होगी। टॉरस इस वक्त में सेंसिटिव और टची कुछ ज़्यादा हो सकते हैं, ख़ास तौर पे आपकी सादगी का और आपकी इस वक्त में सेंसिटिव होने का। जज्बाती फ़ैसलों से ग्रेस करें, कोई फ़ायदा उठा सकता है। अखराजात में इजाफ़ा हो सकता है, तो कोशिश करें एतबार करते हुए ज़रा एहतियात करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी हेल्थ का, कोशिश करें अपनी डाइट की तरफ तवज्जो दें। इस वक्त में कंधों में, कमर में, सर में दर्द की शिकायत हो सकती है। अगर आपको इस वक्त में कोई कमर का मसला है तो कुछ ज़्यादा एहतियात करने की ज़रूरत होगी। हड्डियों का कोई मसला है तो भी कुछ ज़्यादा एहतियात करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी लव लाइफ का, इस वक्त में ताल्लुकात बेहतरी की तरफ जा सकते हैं, लेकिन गुफ्तगू को बेहतर करने की ज़रूरत होगी। जज्बाती फ़ैसलों से ग्रेस करें, आपकी सादगी का कोई फ़ायदा ना उठाए तो ज़रा एहतियात करें। धोखा इस वक्त में खा सकते हैं, तो ज़रा एहतियात करने की ज़रूरत होगी। चीज़ों को वक्त देना ज़रूरी होगा। ख़ास तौर पे कोई नया ताल्लुक़ कायम कर रही हैं तो कुछ वक्त लाजमी दें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके करियर का, क्रिएटिविटी आपके लिए काफ़ी हद तक बेहतर है। कॉन्फिडेंस की कंडीशन भी बेहतर है। सपोर्टिव इन्वायरमेंट भी क्रिएट हो सकता है, फ़ायदा भी आपको मिल सकता है, लेकिन गुफ्तगू थोड़ी एहतियात से करें। टीम वर्क आपके लिए बेहतर है। सपोर्टिव इन्वायरमेंट भी मौजूद है, लेकिन एतबार करते हुए आपको एहतियात करनी है और चीज़ों को डबल चेक लाजमी करना है। ताल्लुकात आपके नज़दीक बेहतरी की तरफ जा सकते हैं। बाहमी ताउन आपके लिए बेहतर रहेगा, लेकिन इस वक्त में किसी हद तक इस्तेमाल होने से ज़रा ग्रेस करें। आपके नज़दीक आपकी मजबूरियों का और आपकी सादगी का कोई फ़ायदा ना उठाए तो ज़रा एहतियात करें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक आपके जर्नल डे का, स्ट्रेस में फ़ैसले करने से ग्रेस करें। इस वक्त में समाजी मामलात में आपके नज़दीक ख़ानदानी मसाइल को आप हल कर सकते हैं, लेकिन आपका रूहानी ताल्लुक़ भी स्ट्रॉन्ग है। इस वक्त में ऑब्ज़र्वेशन आपकी काफ़ी हद तक बेहतर है। अगर आपको ज़रा सा भी चीज़ों पर डाउट हो रहा है तो कोशिश करें, चीज़ों को कुछ वक्त दें, मामलात को कुछ वक्त दें, आपके लिए बेहतर साबित होगा। इस वक्त में बहुत ज़्यादा खुशी में और बहुत ज़्यादा गम में, गुस्से में कोई फ़ैसला करने की कोशिश ना करें। चीज़ों को गलत समझ सकते हैं, गलत फ़ैसले कर सकते हैं, बाद में अफसोस हो सकता है। आपके स्किल्स में बेहतरी पैदा हो सकती है। ट्रिप ट्रैवल आपके लिए बेहतर रहेगा, लेकिन कोशिश करें इस वक्त में आपकी कंपनी बेहतर हो। क्रिएटिविटी आपको फ़ायदा पहुंचा सकती है, लेकिन चैलेंजेस कुछ ज़्यादा क्रिएट हो सकते हैं, तो ज़रा एहतियात करने की ज़रूरत होगी। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक न्यूमरोलॉजी का, कोशिश करें, क्रिएटिविटी आपको फ़ायदा पहुँचा सकती है। और इस वक्त में अगर आप कोई नया काम शुरू कर रही हैं तो एफ़र्ट आपको कुछ ज़्यादा करनी पड़ेगी। स्टूडेंट हैं, अपनी लर्निंग की तरफ लाजमी तवज्जो दें। इस वक्त में आपकी तालीम बेहतरी की तरफ जा सकती है, आपकी राय बेहतर बन सकती है, लेकिन इख्तलाफात से ग्रेस करने की ज़रूरत होगी। बैलेंस क्रिएट करना ज़रूरी होगा। कुछ मामलात में कंप्रोमाइज़ करते हुए रिज़ल्ट बेहतर रह सकता है। कॉन्फिडेंस आपका काफ़ी हद तक बेहतर है। लकी कलर आपके नज़दीक नीला है और लकी नंबर आपके नज़दीक 3 है। और जितनी दफ़ा आसानी के साथ या वहाबों का वर्द और दूसरे पढ़ सकते हैं, लाजमी पढ़ें। चलते हैं अगले स्टार की तरफ, जो कि है जेमिनी। 14 जुलाई 2025 पीर का दिन कैसा रहेगा, तो ये जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब बेल आइकन प्रेस कर दिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। जहाँ तक आपके नज़दीक प्लैनेट्स के ट्रांजिट का ताल्लुक़ है, तो जेमिनी इस वक्त में आपके नज़दीक सन और मून की एनर्जी काफ़ी हद तक बेहतर है। जुपिटर की कंडीशन भी बेहतर है। आप इस वक्त में फ़ैसले ठीक कर सकते हैं। ऑब्जर्वेशन आपकी बेहतर है। पुरुमीद रहने की ज़रूरत होगी। इस वक्त में आपके नज़दीक बैलेंस क्रिएट करते हुए आसानी भी पैदा हो सकती है। किसी की मदद करते हुए भी आपके नज़दीक तारीफ़ भी हो सकती है और आपका काम भी बेहतर रह सकता है। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक आपके मूड का, कोशिश करें इस वक्त में वक्त ज़ाया करने से बचें। एक्टिव कुछ ज़्यादा रहने की ज़रूरत होगी। जज्बाती फ़ैसलों से ग्रेस करें। प्रैक्टिस करना आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा, लेकिन इस वक्त में ओवर जजमेंटल होते हुए किसी हद तक प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। प्रैक्टिकल होना बेहतर होगा, लेकिन ओवर जजमेंटल होते हुए आप प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी हेल्थ का, इस वक्त में आपके नज़दीक ब्लड प्रेशर के इशूज़ प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं और नींद के मसाइल की तरफ लाजमी तवज्जो दें। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपकी लव लाइफ का, इस वक्त में ताल्लुकात बेहतरी की तरफ जा सकते हैं। सपोर्टिव इन्वायरमेंट भी क्रिएट हो सकता है। चेंज आपके लिए बेहतर रहेगा। कोशिश करें इस वक्त में ट्रिप ट्रैवल बेहतर तो रह सकता है, लेकिन रोड सेफ्टी का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। गुस्से से बचना ज़रूरी होगा। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके करियर का, कॉन्फिडेंस काफ़ी हद तक बेहतर है। शख्सियत आपकी बेहतर रह सकती है। क्रिएटिविटी आपको फ़ायदा पहुँचा सकती है। जल्दबाजी में फ़ैसले करने से ग्रेस करें। तनकीद का सामना हो सकता है। चैलेंजेस क्रिएट हो सकते हैं। आपका फोकस इस वक्त में काफ़ी हद तक
بہتر ہے، آبزرویشن آپ کی کافی حد تک بہتر ہے، آپ فیصلے ٹھیک کر سکتے ہیں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک آپ کے جرنل ڈے کا، آپ خاندانی مسائل کو اس وقت میں حل کر سکتے ہیں، لیکن غصے کو کنٹرول کرنا ضروری ہوگا۔ وقت ضائع کرنے سے بچے، ججمنٹل ہوتے ہوئے آپ وقت ضائع کر سکتے ہیں۔ فائنانس کے ایشوز کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ بزنس کے آئیڈیاز آپ کے نزدیک بہتر ضرور ہیں، پریکٹیکل ورک کرنا پلاننگ کرتے ہوئے آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ نیند کے مسائل کو حل کریں، حقیقت پسند ہونے کی ضرورت پڑے گی۔ اخراجات میں اضافہ آپ کی پرسنل لائف میں کوئی ڈسٹربنس کریٹ نہ کرے تو ذرا احتیاط کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک نیومرولوجی کا، بیلنس کریٹ کرنا ضروری ہوگا اپنی پرسنل اور پروفیشنل لائف میں، اور اپنے ریسورسز کا آپ صحیح استعمال کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک اسٹوڈنٹ ہونے کا، فوکس ڈیولپ کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ اس وقت میں کریٹیوٹی آپ کی کافی حد تک بہتر ہے، کوئی لکھنے والا کام کریں یا ریسرچ ہے آپ کے فیور میں وہ جا سکتی ہے، کوئی اسائنمنٹ ہے آپ کے فیور میں جا سکتی ہے۔ تعلقات بھی بہتر رہ سکتے ہیں۔ لکی کلر آپ کے نزدیک سفید ہے اور لکی نمبر آپ کے نزدیک 1 ہے، اور جتنی دفعہ آسانی کے ساتھ یا واجدو کا ورد اور درود شریف پڑھ سکتے ہیں لازمی پڑھیں۔ چلتے ہیں اگلے اسٹار کی طرف جو کہ ہے کینسر۔ 14 جولائی 2025 پیر کا دن کیسا رہے گا؟ تو یہ جاننے سے پہلے اس چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ نے آلریڈی سبسکرائب بیل آئکن پریس کر دیا ہوا ہے تو بہت شکریہ۔ جہاں تک آپ کے نزدیک پلینٹس کے ٹرانزٹ کا تعلق ہے تو کینسر، اس وقت میں آپ کے نزدیک سن اور مون کی انرجی کافی حد تک بہتر ہے۔ آپ کا اپنا روحانی تعلق بھی اسٹرانگ ہے۔ اس وقت میں آپ کی شخصیت بہتری کی طرف جا سکتی ہے، لیکن گفتگو کرتے ہوئے آپ کو تھوڑا احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ مارس کی کنڈیشن کچھ بہت زیادہ اچھی نہیں ہے۔ کوئی بھی کانٹریکٹ کر رہے ہیں، کسی بھی قسم کا ایگریمنٹ کر رہے ہیں، ذرا احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی، اور فیوچر سے ریلیٹڈ آپ کوئی بھی فیصلہ کریں تو ذرا کیئرفلی کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے موڈ کا، کوشش کریں اس وقت میں چینج آپ کے لیے بہتر رہے گا، لیکن اس وقت میں آپ کے نزدیک فیوچر سے ریلیٹڈ آپ کو فیصلے تھوڑے احتیاط سے لینے ہیں۔ آبزرویشن آپ کی بہتر ہے، انالیسز آپ ٹھیک کر سکتے ہیں، اور فیصلے بھی آپ کافی حد تک ٹھیک کر سکتے ہیں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی ہیلتھ کا، کوشش کریں لائف سٹائل اور ڈائٹ کی طرف توجہ دیں۔ اس وقت میں پاؤں میں کوئی سوجن، کسی قسم کی کوئی درد کی شکایت نہ ہو تو ذرا احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ اگر آپ کو خون کا کوئی مسئلہ ہے تو کچھ زیادہ احتیاط کریں، آپ کے نزدیک اس وقت میں لاپرواہی پرابلم کریٹ کر سکتی ہے۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی لو لائف کا، اس وقت میں فرسٹریشن، اریٹیشن کو کنٹرول کرنے کی ضرورت ہوگی۔ آپ کے نزدیک دوسروں کو متاثر کرنے کے چکر میں اپنے لیے پریشر کریٹ کر سکتے ہیں، تو اوور ججمنٹل ہوتے ہوئے ذرا احتیاط کریں، اور اس وقت میں کمپیریزن سے گریز کریں۔ آپ کے نزدیک اس وقت میں کسی حد تک تعلقات میں سادگی بہترین طریقے سے آپ کے مسائل کو حل کر دے گی، لیکن اگر آپ اس وقت میں دوسروں پر ڈیپینڈ کر رہے ہیں تو کسی حد تک غلط فیصلے کر سکتے ہیں یا اپنے لیے پریشر کریٹ کر سکتے ہیں، تو ذرا احتیاط کرنا ضروری ہوگا۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے کریئر کا، کانفیڈنس کافی حد تک بہتر ہے، کسی کی مدد آپ کے لیے بہتر رہ سکتی ہے، ارادے آپ کے مضبوط ہیں، آئیڈیاز آپ کے بہتر ہیں۔ فیوچر سے ریلیٹڈ تھوڑی احتیاط کے ساتھ آپ کو چلنے کی ضرورت پڑے گی، گفتگو آپ کی بہتری کی طرف جا سکتی ہے، کوئی پروجیکٹ بھی آپ کے لیے بہتر ثابت ہو سکتا ہے۔ باہمی تعاون آپ کے لیے بہتر رہے گا، لیکن اس وقت میں کام کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں، دوسروں کو امپریس کرنے کے چکر میں رہے تو پرابلم کریٹ ہو سکتی ہے۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے جرنل ڈے کا، کوشش کریں اسٹریس کم سے کم لیں، اپرچونیٹیز آپ کے نزدیک کریٹ ہو سکتی ہیں۔ اپنے پیاروں کی ہیلتھ کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ کانفیڈنس کے ایشوز آپ کے نزدیک کمپیریٹیولی کسی حد تک تو کم موجود ہیں۔ کوشش کریں ورک پلیس پر باہمی تعاون کے ساتھ آگے بڑھیں، تعریف آپ کی ہو سکتی ہے، کام آپ کا بہتر رہ سکتا ہے، لیکن اس وقت میں اگر کسی کو متاثر کرنے کے چکر میں کر رہے ہیں تو پرابلم کریٹ ہو سکتی ہے، کوئی چیز گر نہ جائے، گم نہ جائے، تو اپنی چیزوں سے ریلیٹڈ بھی آپ کو احتیاط کرنا ضروری ہوگا۔ شادی شدہ زندگی میں آپ اختلافات کو کسی حد تک کنٹرول کر سکتے ہیں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک نیومرولوجی کا، جذباتی فیصلوں سے گریز کریں، لیڈرشپ کوالٹیز آپ میں موجود ہے، ایکسپیرینس آپ کی مدد کر سکتا ہے، کوئی نیا سٹارٹ فیوچر سے ریلیٹڈ تھوڑی احتیاط کے ساتھ آپ کو لینے کی ضرورت پڑے گی۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک اسٹوڈنٹ ہونے کا، کوشش کریں اس وقت میں لاپرواہی سے بچیں، آپ کے آئیڈیاز بہتر ہیں، باہمی تعاون بہتر رہے گا، ٹیم ورک کے ساتھ آگے بڑھتے ہوئے آسانی بھی پیدا ہو سکتی ہے۔ اپنے مقاصد کی طرف توجہ دیں، اس وقت میں تعلقات بھی بہتری کی طرف جا سکتے ہیں، اپنی ہیلتھ کی طرف بھی آپ کو توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ لکی کلر آپ کے نزدیک براؤن ہے، اور لکی نمبر آپ کے نزدیک 1 ہے، اور جتنی دفعہ آسانی کے ساتھ آپ یا واجدو کا ورد اور درود شریف پڑھ سکتے ہیں لازمی پڑھیں۔ چلتے ہیں اگلے اسٹار کی طرف جو کہ ہے لیو۔ 14 جولائی 2025 پیر کا دن کیسا رہے گا؟ تو یہ جاننے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اگر آپ نے آلریڈی سبسکرائب بیل آئکن پریس کر دیا ہوا ہے تو بہت شکریہ۔ جہاں تک آپ کے نزدیک پلینٹس کی ٹرانزٹ کا تعلق ہے تو لیو، اس وقت میں سن اور مون کی انرجی کافی حد تک بہتر ہے، ایمانداری دیانتداری کے ساتھ کام کریں گے، رزلٹ کافی حد تک بہتر رہ سکتا ہے۔
इन्वेस्टमेंट भी आपके लिए बेहतर साबित होगी, लेकिन जज्बाती इन्वेस्टमेंट कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं है। मार्स की कंडीशन कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं है। कर्ज़ों में इजाफा ना हो जाए तो थोड़ा एहतियात के साथ आगे बढ़ना आपके लिए बेहतर साबित होगा। मिनिमम से इस वक्त में कम से कम अमाउंट से स्टार्ट करें। जहाँ तक आपके नज़दीक आपके मूड का ताल्लुक है, किसी हद तक अखराजात से बचने की ज़रूरत पड़ेगी। कोई चीज़ गिर ना जाए, गुम ना जाए, तो ज़रा एहतियात करें। इस वक्त में किसी हद तक शिकायत को कंट्रोल करना भी ज़रूरी होगा। जहाँ तक ताल्लुक है आपकी हेल्थ का, कोशिश करें लाइफस्टाइल और डाइट की तरफ तवज्जो दें। इस वक्त में आपके नज़दीक जल्द पे कोई इन्फेक्शन, इरिटेशन क्रिएट ना हो तो ज़रा एहतियात करें। और जॉइंट्स में पेन की शिकायत हो सकती है। जहाँ तक ताल्लुक है आपकी लव लाइफ का, इस वक्त में ग्रेजुअली आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ना आपके लिए बेहतर साबित होगा। कोशिश करें ताल्लुकात बेहतरी की तरफ जा सकते हैं, लेकिन जल्दी के चक्कर में प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है, तो फैसले थोड़े एहतियात से करें। जहाँ तक ताल्लुक है आपके करियर का, सपोर्टिव इन्वायरमेंट क्रिएट हो सकता है। कोई अपॉर्चुनिटी आपके लिए बेहतर साबित हो सकती है, लेकिन बहस और तकरार से बचने की ज़रूरत पड़ेगी। तनकीद का सामना हो सकता है। इस वक्त में आपकी तालीम और आपका एक्सपीरियंस आपके लिए मसाइल को हल कर सकता है, और सपोर्टिव इन्वायरमेंट भी मौजूद है। फैसले किसी हद तक आप बेहतर कर सकते हैं। जहाँ तक ताल्लुक है आपके जर्नल डे का, कोशिश करें स्ट्रेस में फैसले करने से ग्रेस करें। अपनी एनर्जी को पॉजिटिव तरफ लगाएं। फाइनेंस की कंडीशन आपके नज़दीक बेहतर रह सकती है, लेकिन इस वक्त में जज्बाती फैसलों से ग्रेस करना ज़रूरी होगा। कोई प्रोजेक्ट आपके लिए बेहतर साबित हो सकता है। हकीकत पसंद होना आपकी पर्सनल लाइफ को बेहतर बना सकता है। दूसरों पर डिपेंड करते हुए आप किसी हद तक गलत फैसले कर सकते हैं। कोशिश करें इस वक्त में शादीशुदा ज़िंदगी में भी आप इख्तलाफात को किसी हद तक कम कर सकते हैं। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक न्यूमरोलॉजी का, लीडरशिप क्वालिटीज़ आप में मौजूद है। क्रिएटिविटी आपकी बेहतर है। इस वक्त में आपके नज़दीक ग्रोथ की कंडीशन बन सकती है। जहाँ तक ताल्लुक़ है आपके नज़दीक स्टूडेंट होने का, कोशिश करें लापरवाही से बचें। ट्रिप ट्रैवल आपके लिए बेहतर रहेगा। इस वक्त में आपके नज़दीक कोई एजुकेशनल ट्रिप भी बेहतर रह सकता है, लेकिन रोड सेफ्टी का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। नॉलेज आपके लिए फ़ायदेमंद साबित होगा। आइडियाज़ आपके बेहतर हैं। लकी कलर सिल्वर है और लकी नंबर 2 है। और जितनी दफ़ा आसानी के साथ आप या वहाबू का वर्थ और दुरुस्ते पढ़ सकते हैं, लाजमी पढ़ें। चलते हैं अगले स्टार की तरफ, जो कि है वर्गो। 14 जुलाई 2025 पीर का दिन कैसा रहेगा, तो ये जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब बेल आइकन प्रेस कर दिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। जहाँ तक आपके नज़दीक प्लैनेट्स की ट्रांजिट का ताल्लुक है, तो वर्गो इस वक्त में सन मून की एनर्जी काफ़ी हद तक बेहतर है। ख़ास तौर पे क्रिएटिविटी आपके लिए बेहतर साबित होगी। पर उम्मीद रहने की ज़रूरत होगी। समाजी मामलात में भी किसी हद तक बेहतरी पैदा हो सकती है, लेकिन गुस्से से ग्रेस करें। मार्स की कंडीशन कुछ बहुत ज़्यादा अच्छी नहीं है। जहाँ तक ताल्लुक है आपके मूड का, मूड स्विंग्स किसी हद तक मौजूद हैं। बिहेवियर के इशूज़ मौजूद हैं, ज़रा एहतियात करें। इस वक्त में प्रोजेक्ट में जज्बाती तौर पे शामिल हो रहे हैं या निकल रहे हैं, प्रॉब्लम क्रिएट हो सकती है। इख्तलाफात से बचना ज़रूरी होगा। जहाँ तक ताल्लुक है आपकी हेल्थ का, कोशिश करें लाइफस्टाइल और डाइट की तरफ तवज्जो दें। कोई विटामिन की कमी प्रॉब्लम क्रिएट ना करे तो ज़रा एहतियात करें। इस वक्त में सेहत कुछ ज़्यादा सेंसिटिव हो सकती है। अगर आपको दिल का कोई मर्ज़ लाहक है तो कुछ ज़्यादा एहतियात करें। जहाँ तक ताल्लुक है आपकी लव लाइफ का, इस वक्त में ख़ानदानी मसाइल आप बेहतरीन तरीके से हल कर सकते हैं। कॉन्फिडेंस का लेवल भी काफ़ी हद तक बेहतर है। सपोर्टिव इन्वायरमेंट भी क्रिएट हो सकता है, लेकिन इख्तलाफात से बचें। इस वक्त में तनकीद का सामना हो सकता है, तो कंप्रोमाइज़ करना आपके लिए बेहतर रहेगा। जहाँ तक ताल्लुक है आपके करियर का, कॉन्फिडेंस काफ़ी हद तक बेहतर है। एफर्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी। आपके नज़दीक टास्क को मुकम्मल होने में कुछ वक्त लग सकता है। किसी की मदद भी आपके लिए बेहतर रहेगी। इस वक्त में कोशिश करें रोड सेफ्टी का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें, और अपने मकासद की तरफ आपको तवज्जो देना ज़रूरी होगा। जहाँ तक ताल्लुक है आपके नज़दीक आपके जर्नल डे का, कॉन्फिडेंस बेहतर है। इस वक्त में सही मालूमात हासिल करें, आपके लिए बेहतर रहेगा। अपनी सेहत के साथ साथ अपने प्यारों की सेहत का भी बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। इस वक्त में अपने काम से दूसरों को मुतासिर कर सकते हैं। आपकी क्रिएटिविटी से दूसरे आपकी तारीफ़ कर सकते हैं। कोशिश करें अकेले में ख़ुद को काफ़ी कुछ समझा सकते हैं। इख्तलाफात से बचना ज़रूरी होगा। इस वक्त में किसी हद तक आपका बॉन्ड आपकी फैमिली के साथ स्ट्रॉन्ग हो सकता है, लेकिन चैलेंजेस को आप कंट्रोल कर सकते हैं। एफ़र्ट करने की ज़रूरत होगी। जहाँ तक ताल्लुक है आपके नज़दीक न्यूमरोलॉजी का, प्रैक्टिकल होना ज़रूरी है। हकीकत पसंद होने की ज़रूरत पड़ेगी। चेंज आपके लिए बेहतर रह सकता है। जहाँ तक ताल्लुक है आपके नज़दीक स्टूडेंट होने का, कोशिश करें लापरवाही से बचें। तालीम आपके लिए बेहतर रहेगी। कुछ लिख रहे हैं या कोई असाइनमेंट है, कोई प्रोजेक्ट है, कोई रिसर्च है, आपके लिए बेहतर रह सकती है। रिज़ल्ट आपके फेवर में आ सकता है। नए ताल्लुकात आपके लिए बेहतर रहेंगे। इस वक्त में आपके नज़दीक कंपनी किसी हद तक बेहतर रह सकती है, लेकिन इमेजिनेशन से बाहर निकलने की ज़रूरत पड़ेगी। लकी कलर सब्ज़ है। लकी नंबर 6 है। और जितनी दफ़ा आसानी के साथ या वाजिदों का वर्थ और दुरुस्ते पढ़ सकते हैं, लाजमी पढ़ें। चलते हैं अगले स्टार की तरफ, जो कि है लिब्रा।
14 जुलाई 2025 पीर का दिन कैसा रहेगा, तो ये जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब बेल आइकन प्रेस कर दिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। जहाँ तक आपके नज़दीक प्लैनेट्स के ट्रांजिट का ताल्लुक है तो लिब्रा इस वक्त में सन और मून की एनर्जी काफ़ी हद तक बेहतर है। कोशिश करें, आइडियाज़ आपके बेहतर है लेकिन चैलेंजेस क्रिएट हो सकते हैं। मरकरी उल्टी चाल में मौजूद है, सैटर्न उल्टी चाल में मौजूद है। मार्च की कंडीशन वैसे अच्छी नहीं है लेकिन आपका रूहानी ताल्लुक काफ़ी हद तक स्ट्रॉन्ग है। ऑब्जर्वेशन आपकी काफ़ी हद तक बेहतर है लेकिन आपको अपनी एनर्जी पॉजिटिव तरफ लगाने की ज़रूरत पड़ेगी। जहाँ तक ताल्लुक है आपके मूड का, इस वक्त में किसी हद तक आपकी तारीफ़ हो सकती है, काम आपका बेहतर रह सकता है। गुस्से को कंट्रोल करने की ज़रूरत पड़ेगी। आपके नज़दीक आपकी राय बेहतर तो रह सकती है लेकिन बैलेंस क्रिएट करना आपके लिए बेहतर रहेगा। जहाँ तक ताल्लुक है आपकी हेल्थ का, कोशिश करें लाइफस्टाइल और डाइट की तरफ तवज्जो दें। मैदे के मसाइल प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। अगर आपको डायबिटीज़ का कुछ इशू है तो कुछ ज़्यादा एहतियात करें। जहाँ तक ताल्लुक है आपकी लव लाइफ का, बहस और तकरार से बचने की ज़रूरत पड़ेगी। इस वक्त में कोशिश करें कुछ मामलात पर खामोशी इख्तियार करें। सपोर्टिव इन्वायरमेंट तो मौजूद है लेकिन सब आपकी सब बातों के साथ एग्री करें ये ज़रूरी नहीं है। इस वक्त में किसी हद तक अपनी बात को मनवाने के चक्कर में ताल्लुकात में ख़राबी पैदा ना कर लें तो ज़रा एहतियात करें। जहाँ तक ताल्लुक है आपके करियर का, तालीम आपके लिए बेहतर रहेगी, कॉन्फिडेंस भी आपके लिए बेहतर रह सकता है, प्लानिंग करना आपके लिए बेहतर रहेगा। ख़ास तौर पे इस वक्त में कामयाबी आपको मिल सकती है, आपकी की गई एफ़र्ट ज़ाया नहीं जाएगी। काम में फ़ोकस होने की ज़रूरत पड़ेगी। कॉन्सनट्रेशन के इश्यूज़ किसी हद तक मौजूद हैं। जहाँ तक ताल्लुक है आपके नज़दीक आपके जर्नल डे का, गलतियाँ कम से कम करें, मसाइल कुछ ज़्यादा बढ़ सकते हैं। इस वक्त में अगर गलती पुरानी रिपीट हुई तो नुकसान हो सकता है। कोशिश करें ताल्लुकात में बेहतरी पैदा करें। इस वक्त में बहस और तकरार से बचने की कोशिश करें। रिस्पॉन्स काफ़ी हद तक बेहतर रहेगा। अंडरस्टैंडिंग डेवलप हो सकती है। अल्फाज का इंतखाब ठीक करें, फ़ैसले आप ठीक कर सकते हो, फ़ायदा भी आपको मिल सकता है। इख्तलाफात से बचते हुए आपका बॉन्ड आपकी फैमिली के साथ स्ट्रॉन्ग हो सकता है लेकिन लापरवाही से बचना भी ज़रूरी होगा। इस वक्त में आपके नज़दीक किसी हद तक टेम्परामेंट के इश्यूज़ मौजूद हैं तो कोशिश करें इस वक्त में आपके नज़दीक किसी हद तक कंप्रोमाइज़ करना आपको फ़ायदा पहुंचा सकता है। जहां तक ताल्लुक है आपके नज़दीक न्यूमरोलॉजी का, क्रिएटिविटी बेहतर है, बैलेंस क्रिएट करना ज़रूरी होगा। सेंसिटिव होना, टची होना, जजमेंटल होना आपके ताल्लुकात में ख़राबी पैदा कर सकता है तो ज़रा एहतियात करने की ज़रूरत होगी। जहाँ तक ताल्लुक है आपके नज़दीक स्टूडेंट होने का, अगर आप किसी काम में पहल कर रहे हैं तो कोशिश करें जज्बाती तौर पे ना करें। आपके लिए चैलेंजेस क्रिएट हो सकते हैं। प्रॉपर प्लानिंग करते हुए आगे बढ़ना आपके लिए बेहतर रहेगा। कोशिश करें इस वक्त में बैलेंस क्रिएट करें, बुनियादी मालूमात लाजमी हासिल करें। कामयाबी आपको मिल सकती है, फ़ायदा आपको मिल सकता है लेकिन एफ़र्ट करने की ज़रूरत पड़ेगी। बहुत जल्दी चीज़ों को छोड़ सकती है। किसी की बात आपके लिए बेहतर रह सकती है, किसी का मशवरा आपके लिए बेहतर साबित हो सकता है। लकी कलर गोल्डन है और लकी नंबर 6 है और जितनी दफ़ा आसानी के साथ या वहाबू का व्यर्थ और दूसरे पढ़ सकते हैं, लाजमी पढ़ें। चलते हैं अगले स्टार की तरफ जो कि है स्कॉर्पियो। 14 जुलाई 2025 पीर का दिन कैसा रहेगा, तो ये जानने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें। अगर आपने ऑलरेडी सब्सक्राइब बेल आइकन प्रेस कर दिया हुआ है तो बहुत शुक्रिया। जहाँ तक आपके नज़दीक प्लैनेट्स की ट्रांजिट का ताल्लुक है तो कोशिश करें, इमेजिनेशन कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं है लेकिन क्रिएटिविटी आपके लिए बेहतर है। चीज़ों को सही पहचान सकते हैं और ताल्लुकात भी सही तरफ आपके जा सकते हैं। आपके नज़दीक कंपटीशन का लेवल काफ़ी हाई है। इस वक्त में सन और मून की एनर्जी तो बेहतर है लेकिन मार्स की कंडीशन कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं है तो कोशिश करें इस वक्त में एफ़र्ट कुछ ज़्यादा करनी पड़ेगी। जहाँ तक ताल्लुक है आपके मूड का, लॉजिकल थिंकिंग आपके लिए बेहतर रहेगी। ख़ास तौर पे जज्बाती फ़ैसलों से गुरेज करें और इस वक्त में किसी की मदद कर रहे हैं तो हालात से आगाह होना ज़रूरी होगा। जहाँ तक ताल्लुक है आपकी हेल्थ का, कोशिश करें लाइफस्टाइल और डाइट की तरफ तवज्जो दें। मैदे के मसाइल प्रॉब्लम क्रिएट कर सकते हैं। विटामिन की कमी प्रॉब्लम क्रिएट ना करे तो ज़रा एहतियात करें। किसी किस्म की कोई सूजन का सामना ना करना पड़े तो केयरफुल रहने की ज़रूरत पड़ेगी। जहाँ तक ताल्लुक है आपकी लव लाइफ का, गुफ्तगू आपकी बेहतरी की तरफ जा सकती है। कोई अपॉर्चुनिटी भी क्रिएट हो सकती है। अपने बारे में बहुत ज़्यादा राज बताते हुए ज़रा एहतियात करें, आप अपने लिए ही शिकायत पैदा कर सकते हैं। जहाँ तक ताल्लुक है आपके करियर का, बैलेंस क्रिएट करना ज़रूरी होगा। चैलेंजेस क्रिएट हो सकते हैं। कॉन्फिडेंस का लेवल आपके नज़दीक काफ़ी हद तक बेहतर है लेकिन लॉजिकल थिंकिंग की कमी है। इमेजिनेशन कुछ ज़्यादा अच्छी नहीं है। ग्रोथ की कंडीशन बन सकती है। प्रोफेशनल स्किल्स आपके नज़दीक मौजूद हैं। जहाँ तक ताल्लुक है आपके नज़दीक आपके जर्नल डे का, कोशिश करें इस वक्त में सेंसिटिव और टची कुछ ज़्यादा हो सकते हैं। महरूमियाँ, मायूसियाँ कुछ ज़्यादा महसूस हो सकती हैं। जेल्स से रिलेटेड कोई इन्फेक्शन क्रिएट ना हो तो ज़रा एहतियात करें। अपने फाइनेंस के इश्यूज़ की तरफ भी आपको तवज्जो देने की ज़रूरत होगी। कोई नया स्टार्ट आपके लिए बेहतर रहेगा। पार्टनरशिप के साथ भी कर रहे हैं, चीज़ों को पहले क्लियर कर लें। आपके नज़दीक इस वक्त में रूहानी ताल्लुक काफ़ी हद तक स्ट्रॉन्ग है। आप झगड़ों को कंट्रोल कर सकते हैं। मज़हबी मकामात की ज़ियारत का इरादा रखते हैं, वो भी बेहतरी की तरफ जा सकता है। शादीशुदा ज़िंदगी में भी आप इख्तलाफात को कंट्रोल कर सकते हैं।
جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک نیمرولوجی کا، گفتگو آپ کی بہتری کی طرف جا سکتی ہے، کوئی ایکسپیرینس آپ کو فائدہ پہنچا سکتا ہے اس وقت میں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک اسٹوڈنٹ ہونے کا، لاپرواہی سے بچیں، امیجینیشن کچھ زیادہ اچھی نہیں ہے، حقیقت پسند ہونے کی ضرورت پڑے گی، کریٹیوٹی آپ کو فائدہ پہنچا سکتی ہے، اعتبار کرتے ہوئے ذرا احتیاط کرنا ضروری ہوگا۔ رزلٹ آپ کے فیور میں آ سکتے ہیں لیکن ایفرٹ کچھ زیادہ کرنی پڑے گی، کمپٹیشن کا لیول ہائی موجود ہے۔ لکی کلر گولڈن ہے اور لکی نمبر 5 ہے، اور جتنی دفعہ آسانی کے ساتھ یا وہابوں کا ورت اور درشتے پڑھ سکتے ہیں لازمی پڑھیں۔ چلتے ہیں اگلے اسٹار کی طرف جو کہ ہے سیجیٹیریس۔ 14 جولائی 2025 پیر کا دن کیسا رہے گا؟ تو یہ جاننے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ نے آلریڈی سبسکرائب بیل آئیکن پریس کر دیا ہوا ہے تو بہت شکریہ۔ جہاں تک آپ کے نزدیک پلانٹس کی ٹرانزٹ کا تعلق ہے تو اس وقت میں آپ کے نزدیک سن اور مون کی انرجی کافی حد تک بہتر ہے، لیکن مارس کی کنڈیشن کچھ زیادہ اچھی نہیں ہے، جوپیٹر کی کنڈیشن بھی کافی حد تک بہتر ہے۔ آپ کے نزدیک غصہ کچھ زیادہ جلدی آ سکتا ہے، کمپیریزن کرنے سے گریز کرنا ضروری ہوگا۔ موازنہ آپ کے نزدیک اختلافات کو کچھ زیادہ بڑھا دے گا۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک آپ کے موڈ کا، کوشش کریں، سوچ آپ کی بہتر ضرور ہے لیکن اس وقت میں محرومیاں، مایوسیاں کچھ زیادہ محسوس ہو سکتی ہیں۔ لاجیکل تھنکنگ کی آپ کو ضرورت پڑے گی، اوور تھنکنگ سے گریز کریں لیکن احتیاط کرنا ضروری ہوگا۔ کسی قسم کا کوئی لاس کریٹ نہ ہو تو اپنی چیزوں سے ریلیٹڈ احتیاط کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی ہیلتھ کا، اس وقت میں لائف سٹائل اور ڈائٹ کی طرف توجہ دینے کی ضرورت ہوگی۔ آپ کے نزدیک وٹامن کی کوئی کمی کا سامنا نہ ہو تو ذرا احتیاط کریں، دانتوں میں درد کی شکایت ہو سکتی ہے، معدے کا کوئی مسئلہ پیدا نہ ہو تو ذرا احتیاط کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی لو لائف کا، سماجی معاملات بہتری کی طرف جا سکتے ہیں۔ آپ کے نزدیک اس وقت میں خاص طور پر جھگڑوں سے بچنا ضروری ہوگا، بحث اور تکرار سے بچیں۔ سپورٹیو انوائرمنٹ تو کریٹ ہو سکتا ہے لیکن موڈ سوئنگز کو کنٹرول کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ اگر آپ سنگل ہیں، ان میرڈ ہیں، کوئی اچھا پرپوزل کریٹ ہو سکتا ہے، لیکن شادی شدہ زندگی میں اس وقت میں کسی حد تک تعلقات کی طرف توجہ دینے کی ضرورت پڑے گی۔ خاص طور پہ آپ کے پرانے تعلقات میں اس وقت میں ایفرٹ کی ضرورت پڑے گی، نئے تعلقات میں کچھ وقت دینا ضروری ہوگا لیکن وہ آپ کے لیے بہتر رہ سکتے ہیں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے کریئر کا، کوئی پروجیکٹ آپ کے لیے بہتر رہے گا، کانفیڈنس آپ میں بہتر ہے، کریٹیوٹی آپ کو فائدہ پہنچا دے گی۔ اس وقت میں کوشش کریں کام کو مکمل کریں، جتنا جلدی شروع کر سکتے ہیں اتنا ہی جلدی چھوڑ سکتے ہیں۔ چیزوں کو اڈاپٹ کرنے میں، چینج میں ایڈجسٹ کرنے میں مشکلات کا سامنا ہو سکتا ہے۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک آپ کے جرنل ڈے کا، غلطیاں کم سے کم کرنے میں کچھ زیادہ ہائی لائٹ ہو سکتی ہیں، ورک پلیس پر کچھ زیادہ ایکٹیو رہنے کی ضرورت پڑے گی۔ سٹریس میں فیصلے کرنے سے گریز کریں، فائدہ آپ کو مل سکتا ہے لیکن احتیاط کرنا ضروری ہوگا۔ اس وقت میں غصہ کچھ زیادہ جلدی آ سکتا ہے لیکن بیہیویئر کے ایشوز کو کنٹرول کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک نیمرولوجی کا، کریٹیوٹی آپ کے لیے بہتر ہے، اس وقت میں گفتگو بھی آپ کے لیے بہتری پیدا کر سکتی ہے، باہمی تعاون آپ کے لیے بہتر ثابت ہوگا۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک اسٹوڈنٹ ہونے کا، اپنی انرجی کو پازیٹیو طرف لگائیں، کوئی ہابی آپ کے لیے بہتر ثابت ہوگی، آئیڈیاز آپ کے بہتر ضرور ہیں لیکن اپنے اختیارات کا غلط استعمال نہ کریں۔ جہاں تک تعلق ہے لکی کلر کا تو وہ پیلا ہے اور لکی نمبر 6 ہے، اور جتنی دفعہ آسانی کے ساتھ یا بہابو کا ورت اور درشتے پڑھ سکتے ہیں لازمی پڑھیں۔ چلتے ہیں اگلے اسٹار کی طرف جو کہ ہے کیپریکارن۔ 14 جولائی 2025 پیر کا دن کیسا رہے گا؟ تو یہ جاننے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ نے آلریڈی سبسکرائب بیل آئیکن پریس کر دیا ہوا ہے تو بہت شکریہ۔ جہاں تک آپ کے نزدیک پلانٹس کی ٹرانزٹ کا تعلق ہے تو کیپریکارن اس وقت میں سن اور مون کی انرجی کافی حد تک بہتر ہے، جوپیٹر کی کنڈیشن بھی بہتر ہے، وینس کی کنڈیشن بھی بہتر ہے لیکن مارس کی کنڈیشن کچھ زیادہ اچھی نہیں ہے، ڈیمانڈنگ کنڈیشن موجود ہے، خود کو امپروو کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ کسی کام میں بھی اگر آپ پہل کر رہے ہیں، بنیادی معلومات کا ہونا ضروری ہوگا۔ آپ کا روحانی تعلق اس وقت میں کافی حد تک اسٹرانگ ہے، فیصلے آپ ٹھیک کر سکتے ہیں، آبزرویشن آپ کی بہتر ضرور ہے لیکن ڈیمانڈنگ کنڈیشن موجود ہے، لاپرواہی سے بچنا ضروری ہوگا اور چینج آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے موڈ کا، کوشش کریں حقیقت پسند ہو۔ آپ کے نزدیک تعلقات بہتری کی طرف جا سکتے ہیں لیکن اخراجات میں اضافہ ہو سکتا ہے، کسی قسم کے تعلقات میں خرابی پیدا نہ ہو یا مس انڈرسٹینڈنگ ڈیولپ نہ ہو، غلط فہمیاں پیدا نہ ہوں تو ذرا احتیاط کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی ہیلتھ کا، کوشش کریں لائف سٹائل اور ڈائٹ کی طرف توجہ دیں۔ آپ کے نزدیک معدے کے مسائل پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں اور جوائنٹس میں پین کی شکایت نہ ہو تو ذرا احتیاط کریں۔
جہاں تک تعلق ہے آپ کی لو لائف کا، سٹریس کریٹ ہو سکتا ہے، بیہیویئر کے ایشوز موجود ہیں، فرسٹریشن اریٹیشن میں فیصلے کرنے سے گریز کریں۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک کمپیریزن پرابلم کریٹ کر سکتا ہے، اور خاص طور پہ ضروریات میں اضافہ، ذمہ داریوں میں اضافہ، پریشر کریٹ نہ کریں آپ کے تعلقات میں، تو ذرا احتیاط کریں۔ اوور ججمنٹل ہوتے ہوئے آپ غلط فیصلے کر سکتے ہیں، اور اوور ریئیکٹ کرتے ہوئے ذرا احتیاط کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے کریئر کا، جلد بازی کے فیصلے کچھ زیادہ فائدہ مند نہیں ہوں گے۔ کوئی نئی اپرچونٹی آپ کے لیے بہتر ثابت ہوگی، لیکن بحث اور تکرار سے بچنے کی کوشش کریں۔ آپ کے نزدیک آپ کی انرجی کا پازیٹیو طرف لگنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک آپ کے جرنل ڈے کا، کوشش کریں اپنی ہیلتھ اور اپنے پیاروں کی ہیلتھ کا بہت زیادہ خیال رکھیں۔ ایکٹیو رہنا ضروری ہوگا، پر امید رہنے کی کوشش کریں۔ شارٹ کٹ اور لالچ کے چکر میں اپنے نزدیک پرابلم کریٹ نہ کر لیں۔ ورک پلیس پر تھوڑا زیادہ ایکٹیو رہنے کی ضرورت پڑے گی، اور منفی سوچ سے بچیں۔ اپنی چیزوں سے ریلیٹڈ بہت احتیاط کریں، اپنے معاملات سے ریلیٹڈ بہت زیادہ احتیاط کریں۔ کسی قسم کی کوئی پرانی انویسٹمنٹ آپ کے لیے اس وقت میں کوئی پرابلم کریٹ نہ کرے، تو ذرا احتیاط کریں، چیزوں کو کلیئر کرنا ضروری ہوگا۔ کوئی ہابی آپ کے لیے بہتر ثابت ہو سکتی ہے۔ شادی شدہ زندگی میں تھوڑی سی ایفرٹ کرتے ہوئے آپ اپنے نزدیک اختلافات کو کم کر سکتے ہیں، لیکن ایفرٹ کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک پریشر کریٹ ہو سکتا ہے، ذمہ داریوں میں اضافہ ہو سکتا ہے۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک نیمرولوجی کا، سینسٹیو اور ٹچی کچھ زیادہ ہو سکتے ہیں۔ کوئی بھی نیا کام شروع کر رہے ہیں، یا پارٹنرشپ کے ساتھ یا اکیلے میں، تو کیئرفلی اس پہ سوچنے کی ضرورت پڑے گی۔ فائدے اور نقصانات کو ذہن میں لازمی رکھیں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک اسٹوڈنٹ ہونے کا، مقاصد کا مضبوط ہونا آپ کے نزدیک بہت زیادہ ضروری ہے، اور اپنی ہیلتھ کی طرف لازمی توجہ دیں۔ کوئی اپرچونٹی آپ کے لیے بہتر ثابت ہوگی، لیکن فوکس ڈیولپ کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ آپ کے پروفیشن میں آپ کو فائدہ تو مل سکتا ہے، لیکن اس وقت میں اپنے اختیارات کا صحیح استعمال کریں، ریسورسز کا صحیح استعمال کریں، وہ کسی حد تک ضائع ہو سکتے ہیں۔ لکی کلر آپ کے نزدیک براؤن ہے، اور لکی نمبر 1 ہے، اور جتنی دفعہ آسانی کے ساتھ یا وہابو کا ورت اور درشتے پڑھ سکتے ہیں، لازمی پڑھیں۔ چلتے ہیں اگلے اسٹار کی طرف، جو کہ ہے ایکویریس۔ 14 جولائی 2025 پیر کا دن کیسا رہے گا؟ تو یہ جاننے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ نے آلریڈی سبسکرائب بیل آئیکن پریس کر دیا ہوا ہے تو بہت شکریہ۔ جہاں تک آپ کے نزدیک پلینٹس کی ٹرانزٹ کا تعلق ہے، اس وقت میں آپ کے نزدیک سن اور مون کی انرجی بہتر ہے، جوپیٹر کی کنڈیشن بھی بہتر ہے، لیکن سیٹرن اور مارس کے اثرات کچھ زیادہ اچھے نہیں ہیں۔ اختلافات کا سامنا ہو سکتا ہے۔ کوئی بھی کام شروع کر رہے ہیں، مکمل پروسیجر سے لازمی آگاہ ہوں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے موڈ کا، کوشش کریں کانفیڈنس آپ کے لیے بہتر ضرور ہے، لیکن اس وقت میں الفاظ کا انتخاب ٹھیک رکھیں۔ منفی سوچ سے بچنا ضروری ہوگا، ایڈجسٹ کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی ہیلتھ کا، کوشش کریں لائف سٹائل اور ڈائٹ کی طرف توجہ دیں، سانس کا کوئی مسئلہ پیدا نہ ہو تو ذرا احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ اس وقت میں جگر اور گردوں کی طرف بھی توجہ دینا ضروری ہوگا۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی لو لائف کا، اس وقت میں مسائل کو آپ حل کر سکتے ہیں، لیکن مائنر ایشوز میجر نہ بن جائے تو ذرا احتیاط کریں۔ تعلقات کچھ زیادہ جلدی خراب ہو سکتے ہیں، بحث اور تکرار سے بچنا ضروری ہوگا۔ صبر، تحمل اور برداشت کی ضرورت ہوگی۔ مس انڈرسٹینڈنگ، غلط فہمیاں کسی حد تک بڑھ سکتی ہیں، ان سے بچنے کی ضرورت ہوگی۔ کوشش کریں اختلافات کو کم کریں، مائنر ایشوز میجر نہ بن جائیں تو احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے کریئر کا، اس وقت میں آپ کے نزدیک فیصلے آپ ٹھیک کر سکتے ہیں، آپ کی آبزرویشن کافی حد تک بہتر ہے، لیکن اوور کانفیڈنس آپ کے لیے چیلنجز کو انکریز کر دے گا، تو ذرا احتیاط کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے جرنل ڈے کا، آپ کی پرسنالٹی بہتر تو ضرور ہے، شخصیت بہتر تو ضرور ہے، لیکن اس وقت میں کوشش کریں اوور کانفیڈنس سے بچیں۔ آپ فائنانس کی طرف توجہ دے سکتے ہیں، آپ کے لیے بہتر ثابت ہوگا۔ آپ کے لیے اس وقت میں انویسٹمنٹ بھی کسی حد تک سوچ سمجھ کر آگے بڑھانے کی ضرورت پڑے گی۔ شکایات آپ اپنی پرسنل لائف میں کنٹرول کرنے کی کوشش کریں، اور کوالٹی ٹائم اپنی فیملی کے ساتھ سپینڈ کریں، آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ شادی شدہ زندگی میں اس وقت میں کسی حد تک جھگڑوں سے بچنا ضروری ہوگا، خاص طور پہ پرانے موضوعات جن پہ جھگڑے ہوتے رہے ہیں ان سے بچنے کی کوشش کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک نیمرولوجی کا، لیڈرشپ کوالٹیز آپ میں موجود ہے، اس وقت میں لیڈرشپ کوالٹیز آپ کو فائدہ بھی پہنچا سکتی ہیں، اہمیت آپ کی بڑھ سکتی ہے، صلاحیت اور قابلیت آپ میں موجود ہے۔ کوئی نیا کام شروع کریں، جذباتی شروع نہ کریں، اس وقت میں آپ کے نزدیک پراپر ایفرٹ کرنے کی ضرورت پڑے گی، خاص طور پہ بنیادی معلومات کا ہونا بھی ضروری ہوگا۔ اسٹوڈنٹ ہے، اپنی لرننگ کی طرف لازمی توجہ دیں۔ آپ اپنے معاملات سے، اپنے فیصلوں سے، اپنی تعلیم سے، ریسرچ سے، رائٹنگ سے اور اس وقت میں دوسروں کو متاثر کر سکتے ہیں۔ کوشش کریں تعلقات بھی آپ کے بہتری کی طرف جا سکتے ہیں، نئے تعلقات بھی بہتر رہیں گے۔ لکی کلر گولڈن ہے، اور لکی نمبر 1 ہے، اور جتنی دفعہ آسانی کے ساتھ یا وہابو کا ورت اور درشتے پڑھ سکتے ہیں، لازمی پڑھیں۔ چلتے ہیں آخری اسٹار کی طرف، جو کہ ہے پائسس۔ 14 جولائی 2025
پیر کا دن کیسا رہے گا، تو یہ جاننے سے پہلے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ اگر آپ نے آلریڈی سبسکرائب بیل آئکن پریس کر دیا ہوا ہے تو بہت شکریہ۔ جہاں تک آپ کے نزدیک پلانٹس کی ٹرانزٹ کا تعلق ہے تو پائسس اس وقت میں سن اور مون کی انرجی آپ کے نزدیک کافی حد تک بہتر ہے۔ آپ کے نزدیک اس وقت میں جوپیٹر کی کنڈیشن بھی بہتر ہے، لیکن مارس کی کنڈیشن اور سیٹرن کے اثرات کچھ زیادہ اچھے نہیں ہیں۔ امیجینیشن سے باہر نکلنے کی ضرورت پڑے گی اور اس وقت میں کوشش کریں حقیقت پسند ہو، اور آپ کے لیے اس وقت میں اسکن سے ریلیٹڈ، جلد سے ریلیٹڈ بھی احتیاط کرنا ضروری ہوگا۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے موڈ کا، اپنے معاملات کی طرف توجہ دیں، ایکٹیو رہنے کی ضرورت ہوگی۔ کوئی چینج آپ کے لیے بہتر رہ سکتا ہے، یہ گھر کا، جگہ کا، کام کا چینج ہو سکتا ہے، کوئی نیا سٹارٹ آپ کے لیے بہتر رہے گا۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی ہیلتھ کا، کوشش کریں لائف سٹائل اور ڈائٹ کی طرف توجہ دیں۔ اس وقت میں دانتوں میں درد کی شکایت پیدا نہ ہو تو ذرا احتیاط کریں، اور معدے سے ریلیٹڈ کوئی مسئلہ پیدا نہ ہو تو ذرا احتیاط کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کی لو لائف کا، سٹریس کو کنٹرول کرنے کی ضرورت پڑے گی۔ تعلقات میں اس وقت میں بحث اور تکرار سے بچنا ضروری ہوگا۔ مائنر ایشوز ہیں، میجر نہ بن جائیں اوور تھنکنگ سے اور اس وقت میں غلط فہمیوں سے، تو ذرا احتیاط کریں۔ شادی شدہ زندگی میں اس وقت میں بہتری تو پیدا ہو سکتی ہے، لیکن ایفرٹ کرنے کی ضرورت پڑے گی، اور اس وقت میں اگر آپ سنگل ہیں، ان میرڈ ہیں، چیزیں آپ کے فیور میں تو جا سکتی ہیں، لیکن اس وقت میں بہت جلدی غلط فہمیاں بڑھ سکتی ہیں، تو ذرا احتیاط کرنے کی کوشش کریں۔ گفتگو کا بہتر ہونا ضروری ہے، اور سنی سنائی باتوں پر ذرا اعتبار کرتے ہوئے احتیاط کرنے کی ضرورت ہوگی۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے کریئر کا، ڈسپلن کے ساتھ آگے بڑھنا آپ کو فائدہ دے گا۔ کریٹیوٹی بہتر ضرور ہے، لیکن اس وقت میں انا کے مسئلے کچھ زیادہ موجود ہیں جو چیلنجز کو بڑھا دیں گے۔ باہمی تعاون آپ کے لیے ہونا ضروری ہے۔ اس وقت میں انا کے مسئلے آپ کی پرسنل اور پروفیشنل لائف میں پرابلم کریٹ کر سکتے ہیں، تو ذرا کیئرفل رہنے کی ضرورت پڑے گی، اور سنی سنائی باتوں پر اعتبار کرتے ہوئے ذرا احتیاط کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک آپ کے جرنل ڈے کا، حقیقت پسند ہونا ضروری ہے۔ خاص طور پہ کامیابی آپ کو فائنانس میں مل سکتی ہے، کوئی ایکسپیرینس بہتر رہ سکتا ہے، کوئی انویسٹمنٹ آپ کو فائدہ پہنچا سکتی ہے، آپ کی رائے بہتر رہ سکتی ہے، کسی کا مشورہ بھی بہتر رہے گا، لیکن سنی سنائی باتوں پر اعتبار کرتے ہوئے احتیاط کریں۔ اس وقت میں اوور ریئیکٹ کرنے سے بھی گریز کریں۔ آپ کے لیے اس وقت میں کام مکمل کرنا زیادہ ضروری ہے، اور بحث اور تکرار سے بھی بچنے کی لازمی کوشش کریں۔ اخراجات کو کنٹرول کرنے کی کوشش کریں۔ آپ کے نزدیک اس وقت میں عزت اور احترام کا رہنا بہت زیادہ ضروری ہے۔ خاص طور پہ اس وقت میں کوشش کریں کہ اگر آپ کو ہیلتھ کا کوئی ایشو ہے تو کچھ زیادہ توجہ دیں، اپنے پیاروں کی ہیلتھ کا بھی خیال رکھیں۔ انرجی کو پازیٹیو طرف لگانے کی ضرورت ہوگی، ذمہ داریوں میں اضافہ ہو سکتا ہے، تعلقات میں خرابی کا سبب نہ بنے آپ کی ذمہ داریوں میں اضافہ، تو ذرا احتیاط کریں۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے نزدیک نیمرولوجی کا، جذباتی فیصلوں سے گریز کریں۔ گفتگو کا بہتر ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ کریٹیوٹی آپ کے لیے بہتر ثابت ہو سکتی ہے، آپ کے لیے کوئی ریسرچ، کوئی کام بہتر رہ سکتا ہے، آپ کی گئی ایفرٹ ضائع نہیں ہوگی۔ جہاں تک تعلق ہے آپ کے اسٹوڈنٹ ہونے کا، کوشش کریں اس وقت میں کمپٹیشن کا لیول آپ کے نزدیک کافی ہائی ہے، دوسروں پہ ڈیپینڈ کرتے ہوئے غلط فیصلے کر سکتے ہیں۔ سوچ کا بہتر ہونا ضروری ہے، سماجی معاملات میں بہتری پیدا ہو سکتی ہے، لیکن ایکٹیو رہنے کی ضرورت پڑے گی۔ کنسنٹریشن کے ایشوز آپ کے نزدیک موجود ہے، اس میں احتیاط کریں، اور اپنے بارے میں بہت زیادہ گفتگو کرنے سے گریز کریں، وہ آپ کے لیے پرابلم کریٹ کر سکتی ہے۔ کمپیریزن کرتے ہوئے بھی اپنے لیے مسائل پیدا کر سکتے ہیں، موازنہ پرابلم کریٹ کر سکتا ہے، کیونکہ کمپٹیشن کا لیول آپ کے نزدیک آلریڈی بہت ہائی ہے۔ آپ جتنا کمپیریزن کریں گے اتنا اپنے لیے پریشر کو ہائی کر لیں گے، تو ذرا احتیاط کریں۔ اس وقت میں آپ کے نزدیک کسی حد تک نرم دل ہونا، نرم مزاج ہونا، شائستگی آپ کے لیے بہتر ثابت ہوگی۔ لکی کلر سبز ہے اور لکی نمبر 1 ہے، اور جتنی دفعہ آسانی کے ساتھ آپ یا وہابوں کا ورد اور درود شریف پڑھ سکتے ہیں لازمی پڑھیں۔ آخر میں دعا ہے، اللہ سب پر آسانی فرمائے، آمین۔ اللہ حافظ۔